नाज़रीन, आलमी अदारा सेहत WHO कहता है कि हर 4 में से एक शख्स किसी न किसी नफ्सियाती मर्ज़ का शिकार हो जाता है या उसे किसी न किसी नफ्सियाती उलझन का सामना करना पड़ता है। आप ऐसा नहीं कह सकते कि ये शख्स अल्लाह से दूर है तो इस वजह से इसे डिप्रेशन है। हालांकि ये इसका तो जो वालिद है वो मौलाना तारिक जमील है या कोई और बहुत ही हस्ती है, तो इसको कैसे डिप्रेशन हो सकता है? आप ऐसा नहीं कह सकते। ये बीमारी है, ये इसी तरह रियल बीमारी है जिस तरह किसी को डायबिटीज़ होती है, जिस तरह किसी को कैंसर होता है, जिस तरह किसी को कोई हार्ट डिजीज़ होता है। बिल्कुल इसी तरह ये एक हकीकत है। आपको इसे तस्लीम करना होगा, इस पे बात करना होगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अब्दुल मन्नान, मेंटल हेल्थ कंसल्टेंट। नाज़रीन, मेंटल हेल्थ इज़ वेरी रियल। इट इज़ एज रियल एज कैंसर, डायबिटीज़ एंड अदर हार्ट डिजीज़ एट्सेट्रा। ऐसा क्यों है कि जब भी हम किसी ऐसे मरीज़ को या शख्स को देखते हैं जो डिप्रेशन जैसी अमराज में मुब्तला होता है, तो हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि इसको शयातीन और जिन्नों का साया है, इसके ज़हन पे कब्ज़ा कर लिया है जिन्होंने, और इसके लिए किसी झाड़ फूंक वाले की ज़रूरत है। या ये समझ लेते हैं कि ये शख्स अल्लाह से दूर है और अल्लाह ताला इसे सज़ा दे रहा है, ये शख्स बहुत गुनाहगार है, इसलिए अल्लाह ताला ने इसको इस अमराज में मुब्तला कर दिया है। नाज़रीन, हम में से बहुत से लोग गुनाहों में मुब्तला होते हैं और फिर तौबा भी कर लेते हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि कोई गुनाहों में मुब्तला है और वो तौबा की तौफ़ीक से महरूम है तो अल्लाह ताला उससे बदला लेने के लिए उसे ज़हनी मरीज़ बना दे। और ऐसा भी हरगिज़ नहीं है कि जो गुनाह नहीं करता या गुनाह करके तौबा कर लेता है वो बिल्कुल तंदुरुस्त रहेगा, उसे कोई भी नफ्सियाती मर्ज़ नहीं हो सकता। एक औरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और उसने कहा कि ए अल्लाह के नबी, मेरी दिमागी हालत ठीक नहीं है, मैं कभी कभी काबू खो बैठती हूँ। क्या आप अल्लाह से मेरे लिए दुआ करेंगे कि मेरी सेहत ठीक हो जाए? क्या आप अल्लाह से मेरी शफा तलब करेंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो खातून, तुम्हारे लिए दो में से एक ऑप्शन है। एक तो ये है कि मैं अल्लाह से शिफा मांगूं और अल्लाह ताला तुम्हें शिफा याब कर दे। दूसरा ये कि तुम इस मर्ज़ के साथ सब्र करो और इसके बदले अल्लाह ताला तुम्हें जन्नत अता फरमाए। नाज़रीन, यहाँ पर कमाल की बात यह है कि अल्लाह ताला के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात तस्लीम की कि तुम्हें एक दिमागी मर्ज़ है। उन्होंने ये नहीं फरमाया कि तुम पर जिन्नात का साया है। उन्होंने ये भी नहीं फरमाया कि तुम अल्लाह से दूर हो गई हो, तुम गुनाहों में डूबी हो, इस वजह से तुम्हारा दिमाग सही नहीं है। तुम इस कदर गुनाहों में डूबी हुई हो कि अल्लाह ताला तुम्हें सज़ा दे रहे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं फरमाया अल्लाह के नबी ने। नाज़रीन, आलमी अदारा सेहत WHO कहता है कि हर 4 में से एक शख्स किसी न किसी नफ्सियाती मर्ज़ का शिकार हो जाता है या उसे किसी न किसी नफ्सियाती उलझन का सामना करना पड़ता है। ये अदाद व शुमार हैं जिससे हम डिनाई नहीं कर सकते। ये ज़हनी बीमारियां एक हकीकत हैं। व्हाट इज़ मेंटल इलनेस? मुख्तसरन ये कह सकते हैं कि ज़हनी आर्ज़े या दिमागी आर्ज़े वो हैं जो आपके अंदर, आपके रवैये में और आपके किरदार में तब्दीलियाँ रूनुमा कर देते हैं। नाज़रीन, ज़हनी अमराज इंसान की सोच को मुतासर कर देता है, इंसान के एक्शंस, किरदारी अमाल को गड़बड़ कर देता है। मेंटल इलनेस इज़ नॉट अ चॉइस। पीपल वेक अप इन द मॉर्निंग एंड चूज टू हैव मेंटल इलनेस। ऐसा नहीं है कि लोग इसको खुद मुंतखब करते हैं कि मुझे ये मेंटल इलनेस हो जाए या मुझे ये मेंटल इलनेस हो जाए। मेंटल इलनेस इज नॉट लेजीनेस, इट इज नॉट बैड डाइट, इट इज नॉट सीकिंग अटेंशन, इट इज नॉट फिजिकल और मेंटल और स्पिरिचुअल वीकनेस। ऐसा नहीं है कोई रूहानी तौर पे कमज़ोर है
یقیناً اس کے کچھ اور سائیڈ ایفیکٹ ہوں گے، لیکن آپ ایسا نہیں کہہ سکتے کہ یہ شخص اللہ سے دور ہے تو اس وجہ سے اسے ڈپریشن ہے، حالانکہ یہ اس کا تو جو والد ہے وہ مولانا طارق جمیل ہے یا کوئی اور بہت ہی ہستی ہے، تو اس کو کیسے ڈپریشن ہو سکتا ہے؟ آپ ایسا نہیں کہہ سکتے، یہ بیماری ہے، یہ اسی طرح ریئل بیماری ہے جس طرح کسی کو ڈائبٹیز ہوتی ہے، جس طرح کسی کو کینسر ہوتا ہے، جس طرح کسی کو کوئی ہارٹ ڈیزیز ہوتا ہے، بالکل اسی طرح یہ ایک حقیقت ہے، آپ کو اسے تسلیم کرنا ہوگا، اس پہ بات کرنا ہوگی۔ ناظرین، ہم روحانیت کی طاقت پر یقین رکھتے ہیں، ہم اس سے ڈینائی نہیں کرتے، ہم قرآن پاک کے معجزات پر یقین رکھتے ہیں کہ وہ ہیلنگ پاور رکھتا ہے، کہ وہ ہمیں ہیل کرتا ہے، اس سے ڈینائی ہم ہرگز نہیں کر رہے۔ اس ویڈیو سیشن کا مقصد یہ ہے کہ مینٹل ہیلتھ اویئرنس دی جائے، لوگوں میں یہ شعور آئے کہ وہ ججمنٹل بیہیو نہ کریں۔ اگر کسی کو کوئی ذہنی عارضہ ہے تو اس کو سنیں، اسے ایکسیپٹ کریں، اس پہ بجائے آپ الزامات لگانا شروع کر دیں، اس کے بجائے آپ کو اسے سمجھنا ہوگا اور اسے ہیلپ کرنا ہوگا۔ اس میں کوئی شرم نہیں ہے کہ اگر آپ کو کوئی ذہنی عارضہ ہے، اس میں کوئی شرم نہیں ہے کہ آپ مینٹل ہیلتھ پروفیشنل کے پاس آتے ہیں۔ ناظرین، مجھے ایسا کیوں کہنا پڑ رہا ہے؟ بہت سے لوگ، تقریباً 70% تک لوگ اپنے ذہنی عارضاؤں کو چھپا کے رکھتے ہیں۔ میرے سے سائیکو تھراپی لینے والوں کی ایک خاطر خواہ ریشو ایسی ہے جنہوں نے اپنے گھر والوں کو بتایا ہی نہیں ہوتا کہ وہ کیسا محسوس کرتے ہیں، وہ صرف میرے ساتھ ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں۔ انہوں نے معاشرے سے بالکل چھپایا ہوتا ہے کہ ان کو سوشل انزائٹی ہے، وہ ڈپریس فیل کرتے ہیں، ان کو غصہ بہت جلدی آتا ہے، انہوں نے اپنی ویکنیسز کو چھپایا ہوتا ہے، وہ شرم کرتے ہیں۔ اٹ از ناٹ سم تھنگ ٹو بی ashamed آف، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جس پہ آپ شرم کریں۔ اگر کسی کو ڈائبٹیز ہوتی ہے، شوگر ہوتی ہے، کینسر ہوتا ہے، تو وہ تو اس پہ شرم نہیں کرتا، وہ تو اٹینشن سیکنگ ایٹیچیوڈ بیہیو کرتا ہے ایسا کہ مجھے اٹینشن ملے، اس کا بیہیویئر ایسا ہوتا ہے کہ میں بیمار ہوں، مجھے کینسر ہے، مجھے ڈائبٹیز ہے۔ لیکن جب ذہنی عارضہ ہوتا ہے تو اس کا تذکرہ کرنا بھی مناسب نہیں سمجھتے، اور اگر کوئی تذکرہ کر دے تو سوسائٹی میں چہ مگوئیاں ہونا شروع ہو جاتی کہ لو جی فلاں کے بچے کو ڈپریشن ہے، فلاں کے بچے کو ڈپریشن تھا، اس نے ایسا کر دیا، ویسا کر دیا۔ بالکل شرم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ کو مینٹل ہیلتھ پروفیشنل کے پاس آنا چاہیے اور اپنی سائیکو تھراپی ٹریٹمنٹ کروانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ بھی قرآن پاک میں فرماتے ہیں، اگر تم نہیں جانتے تو اہل علم سے پوچھ لو، اور ویسے بھی علاج لینا سنت ہے۔ اور ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام میں برکت ہے، اللہ تعالیٰ کوئی بھی بیماری پیدا کرتا ہے، لاتا ہے، تو اس کے ساتھ اس کا علاج بھی لاتا ہے۔ اس علاج کو ڈھونڈنا انسان کی ذمہ داری ہے۔ لہٰذا آپ کسی بھی قسم کی ذہنی مسائل کا سامنا کر رہے ہیں تو آپ کو فوری طور پہ کسی قریبی ماہر نفسیات سے رجوع کرنا چاہیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ملیں گے انشاءاللہ اگلے سیشن میں۔ اللہ حافظ۔